आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बहुत ही अजीब हदीस। एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के टाइम अपने कैंप में बैठे हुए थे, तो एक साहबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए उनके कैंप के अंदर गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपने पास बिठाया और उन्हें फ्यूचर के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताई। मुझसे क़यामत की कुछ निशानियां सुनो, मेरी वफात और यरूशलेम की फतह और एक ऐसी बीमारी जो मुसलमानों को बहुत ज्यादा तादाद में मारेगी। इस हदीस के बाद ये सब कुछ एग्जैक्टली इसी तरह हुआ। इस हदीस के कुछ ही अरसा बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से चले गए और उनकी वफात के बाद कुछ ही सालों में मुसलमानों ने उमर बिन खत्ताब की लीडरशिप में ये सारे इलाके फतह कर लिए। यरमुक और कादिसिया जैसी अजीम जंगें जीतने के बाद एक तरफ मुसलमानों ने पर्शियन अंपायर में उनके कैपिटल मदीन को फतह कर लिया और दूसरी तरफ रोमन अंपायर में मुसलमानों ने पैगंबरों की सिटी यरूशलेम को फतह कर लिया। यहाँ से आगे मुसलमान अकेले नहीं बल्कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु के ऑर्डर पर मुसलमानों ने अपनी फौज को ग्रुप्स में डिवाइड किया। एक ग्रुप अबू उबैदा और खालिद बिन वलीद की लीडरशिप में ऊपर तुर्की की तरफ रवाना हुआ और दूसरा ग्रुप अमर बिन आस की लीडरशिप में फलस्तीन के इलाके गजा को फतह करने के लिए गया। ये वही गजा है जो आज खालिद बिन वलीद और अबू उबैदा फुल स्पीड आगे बढ़ रहे थे और बहुत सारी छोटी छोटी जंगों के बाद मुसलमानों ने ये सारा इलाका भी फतह कर लिया। लेकिन इन सारी जंगों में एक जंग का जिक्र करना बहुत ही जरूरी है, बैटल ऑफ द आयरन ब्रिज, क्योंकि ये जंग बिल्कुल यरमुक और कादिसिया की तरह एक बहुत बड़ी जंग होने वाली थी। क्योंकि रोमन अंपायर हजारों की फौज लेकर इस ब्रिज के पास खड़ी थी और दरिया के दूसरी तरफ अबू उबैदा सिर्फ 15,000 की फौज के साथ खड़े थे। अब एक बार फिर मुसलमान और रोमन के दरमियान एक बहुत बड़ी जंग होने वाली थी। लेकिन एक मिनट, अगर ये इतनी बड़ी जंग थी तो हमने आज तक इसके बारे में कुछ सुना क्यों नहीं? क्योंकि ये जंग शुरू होने से पहले ही खत्म हो गई। जैसे ही मुसलमानों की फौज एक दूसरे के सामने आई, अचानक रोमन फौज ने देखा कि उनकी एक साइड से कुछ आवाजें आ रही हैं। जब रोमन ने थोड़ी गौर से देखा तो मुसलमानों की एक दूसरी फौज फुल स्पीड उनकी तरफ बढ़ रही थी। तो आखिर ये फौज कौन लीड कर रहा था? खालिद बिन वलीद। आज तक इस बात का पता नहीं चला कि खालिद बिन वलीद ने कब और कैसे इस दरिया को क्रॉस किया था। लेकिन अचानक जंग से पहले ही खालिद बिन वलीद वहां पहुंचकर इस रोमन फौज को खत्म कर दिया और रोमन एक बार फिर ये जंग छोड़कर भाग गए। इस तरह ये इतनी बड़ी जंग शुरू होने से पहले ही खत्म हो गई। ये जंग सीरिया में मुसलमानों की आखिरी जंग थी और इस जंग के बाद मुसलमानों ने हमेशा के लिए पूरे शाम को फतह कर लिया। अब मुसलमानों की खिलाफत का कंट्रोल सीरिया, फलस्तीन, जॉर्डन और लेबनान तक फैल चुका था। जिसके बाद मुसलमानों के आर्मी चीफ अबू उबैदा यहीं पर रहे और खालिद बिन वलीद अकेले अपनी फौज के साथ पहली बार रोमन अंपायर के मेन हेडक्वार्टर तुर्की में दाखिल हुए और बहुत तेजी से रोमन अंपायर के कैपिटल कॉन्स्टेंटिनोपल इस्तांबुल की तरफ बढ़ने लगे। एक सेकंड, अगर खालिद बिन वलीद रोमन अंपायर के कैपिटल के इतने करीब पहुंच चुके थे तो फिर उन्होंने इसे फतह क्यों नहीं किया? बल्कि ये सिटी तो इससे 800 साल बाद एक दूसरे बादशाह सुल्तान मोहम्मद फातेह ने फतह किया। क्योंकि जैसे ही खालिद बिन वलीद तुर्की में दाखिल हुए, यहाँ पर एक बहुत बड़ा मसला हुआ। हजरत उमर रज़ियल्लाहु खलीफा बनते ही खालिद बिन वलीद को उनकी आर्मी चीफ पोस्ट से हटा दिया। लेकिन अब भी मुसलमान खालिद बिन वलीद को बाकी सारे जनरल से बहुत ज्यादा पावरफुल समझते थे। क्योंकि अब भी कुछ नए मुसलमान ये समझते थे कि आज ये खिलाफत राशिदा जहां भी है सिर्फ खालिद बिन वलीद की वजह से है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं थी और वो सबको ये दिखाना चाहते थे कि ये खिलाफत मेरी या खालिद की वजह से नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की वजह से कायम है। इसके अलावा एक मसला और भी था। एक दिन खालिद बिन वलीद कहीं बैठे हुए थे और एक शायर ने उनके सामने कुछ असार पढ़े तो खालिद बिन वलीद ने खुश होकर उस शायर को 10,000 दिरहम दिए। लेकिन अब मसला ये था कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु ने मुसलमानों की फौज में अपने जनरल्स को कंट्रोल में रखने के लिए हर जगह जासूस बैठाए हुए थे। जैसे खालिद बिन वलीद ने उस शायर को पैसे दिए, वहां बैठे हजरत उमर रज़ियल्लाहु के एक जासूस ने फौरन ये खबर मदीना में खलीफा तक पहुंचाई। हजरत उमर रज़ियल्लाहु को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई कि हम यहाँ मदीना में बिल्कुल एक सादा और आम जिंदगी गुजार रहे हैं और हमारे जनरल वहां ये सब कुछ कर रहे हैं। और हजरत उमर रज़ियल्लाहु को इस बात का भी डर था कि कहीं खालिद बिन वलीद ने इस शायर को ये पैसे मुसलमानों के माले गनीमत से ना दिए हों। तो फौरन हजरत उमर रज़ियल्लाहु ने मदीना से
ایک لیٹر آرمی چیف ابو عبیدہ کی طرف بھیجا۔ یہ بہت ہی خطرناک لیٹر تھا جس میں حضرت عمر رضی اللہ نے 3 آرڈر دیے تھے۔ نمبر 1، خالد بن ولید کو ہمیشہ کے سارے مسلمانوں کے سامنے پیش کیا جائے اور پھر سب کے سامنے ان سے یہ پوچھا جائے کہ انہوں نے اس شاعر کو یہ پیسے 10,000 درہم اپنی جیب سے دیے یا مسلمانوں کے بیت المال سے۔ اگر اپنی جیب سے دیے تو یہ بالکل فضول خرچی ہے، اور اگر بیت المال سے دیے تو یہ اس امپائر کے ساتھ خیانت ہے۔ دونوں صورتوں میں خالد بن ولید کو فوج سے ڈسمس کرنا جائز ہے۔ نمبر 2، خالد بن ولید اس سوال کا جو بھی جواب دیں گے انہیں مسلمانوں کی فوج سے ڈسمس کر دیا جائے۔ نمبر 3، اور ڈسمس کرنے کے بعد انہیں فوراً مسلمانوں کی کیپٹل مدینہ میں میرے پاس بھیجا جائے۔ اب یہاں یہ پرابلم تھی کہ خالد بن ولید کی پرسنالٹی سے رومن اور پرشین امپائر کے بادشاہ بھی کانپتے تھے، تو اب حضرت عمر رضی اللہ کو اس کام کے لیے ایک ایسے انسان کی ضرورت تھی جو خالد بن ولید جیسے پاورفل آدمی کا بھی حساب لے سکے۔ اس کام کے لیے حضرت عمر رضی اللہ نے ایک بہت بڑے صحابی بلال رضی اللہ کو چوز کیا۔ بلال رضی اللہ کوئی عام صحابی نہیں تھے، انہوں نے اسلام بہت ہی سخت ٹائم میں قبول کیا، جو ایک غلام تھے اور ان کے مالک ان پر بہت سخت ظلم کیا کرتے تھے، لیکن پھر بھی وہ اسلام سے پیچھے نہیں ہٹے۔ تو اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ نے خالد بن ولید جیسے بڑے جنرل کو ہینڈل کرنے کے لیے بلال رضی اللہ کو بھیجا۔ اب خلیفہ کے آرڈر کو پورا کرنے کے لیے آرمی چیف ابو عبیدہ نے سارے لوگوں کو جمع کیا، خالد بن ولید کو بھی آنے کا حکم دیا۔ خالد بن ولید یہاں پہنچ کر یہ محسوس کیا کہ کچھ تو گڑبڑ ضرور ہے، کیونکہ ابو عبیدہ اپنا سر نیچے کر کے بالکل خاموش بیٹھے تھے اور اس پوری محفل میں بالکل ایک خاموشی تھی۔ تو خالد بن ولید آ کر اپنی جگہ پر بیٹھے اور سامنے بلال رضی اللہ بھی بیٹھے تھے۔ تو حضرت بلال رضی اللہ نے بہت ویٹ کیا، اب ابو عبیدہ کچھ بولیں گے، اب کچھ بولیں گے، لیکن کافی دیر گزرنے کے بعد بھی ابو عبیدہ بالکل خاموش رہے۔ تو حضرت بلال رضی اللہ کو سمجھ آ گئی کہ ابو عبیدہ ایک بہت ہی سافٹ انسان ہے اور انہوں نے خالد بن ولید کے ساتھ بہت ساری جنگیں لڑی تھی اور دونوں بالکل بھائیوں کی طرح ایک دوسرے کے قریب تھے۔ تو آخر بلال رضی اللہ اس محفل میں کھڑے ہوئے اور وہاں سب کے سامنے خالد بن ولید سے پوچھا کہ اے خالد، ہمارے خلیفہ عمر بن خطاب یہ جاننا چاہتے ہیں کہ تم نے جو 10,000 درہم اس شاعر کو دیے تھے وہ تم نے اپنے پیسوں سے دیے تھے یا مسلمانوں کے بیت المال سے۔ یہ سن کر خالد بن ولید اور وہاں پر سبھی بالکل حیران ہو گئے۔ تو بلال رضی اللہ نے دوبارہ کہا کہ خالد، یہ پیسے اپنی جیب سے دیے تھے یا پھر بیت المال سے؟ اس پر خالد بن ولید نے انہیں جواب دیا کہ یہ میں نے اپنے پیسوں سے دیے تھے۔ ناؤ خالد بن ولید اس واقعے کے بعد واپس اپنے سولجر کی طرف چلے گئے تھے، لیکن ابو عبیدہ بن جراح انہیں یہ بات بتا ہی نہیں سکے کہ اس لیٹر میں 2 اور پوائنٹ بھی دے کہ خالد بن ولید کو مسلمانوں کی فوج سے ڈسمس کر کے مدینہ کی طرف بھیجا جائے، اور وہاں مدینہ میں حضرت عمر رضی اللہ خالد بن ولید کا انتظار کرتے رہے۔ آخر کافی دنوں کے بعد انہیں سمجھ آ گئی کہ ضرور ابو عبیدہ نے انہیں بتایا ہی نہیں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ نے ایک دوسرا خط خالد بن ولید کی طرف ڈائریکٹ بھیجا، تمہیں مسلمانوں کی فوج سے ڈسمس کر دیا گیا ہے اور فوراً سارے کام چھوڑ کر مدینہ میں آ کر مجھ سے ملو۔ خالد بن ولید حضرت عمر رضی اللہ کا لیٹر پڑھنے کے بعد دوبارہ ابو عبیدہ بن جراح کے پاس گئے اور کہا کہ تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں کہ حضرت عمر نے مجھے فوج سے نکال دیا ہے؟ تو ابو عبیدہ نے انہیں کہا کہ آج یہ جو بھی ہو رہا ہے اس میں بالکل انوالو نہیں ہوں، یہ سب خلیفہ کے آرڈر ہے۔ تو آخر خالد بن ولید شام میں اپنی فوج کو چھوڑ کر مدینہ کی طرف روانہ ہوئے، لیکن مدینہ جانے سے پہلے خالد بن ولید شام کی ان سٹیز کی طرف گئے جنہیں انہوں نے خود فتح کیا تھا۔ خالد بن ولید کو دیکھ کر ان سٹیز کے لوگ ان کے استقبال کے لیے باہر نکلے اور وہاں کے لوگوں کے سامنے آخری اسپیچ کر کے انہیں الوداع کہا اور پھر فائنلی مدینہ کی طرف روانہ ہوئے۔ جیسے خالد بن ولید وہاں پہنچے اور حضرت عمر رضی اللہ کے گھر کی طرف جانے لگے تو راستے میں ان کی ملاقات خلیفہ عمر رضی اللہ سے ہوئی۔ ایک طرف دنیا کا سب سے طاقتور بادشاہ عمر بن خطاب کھڑے تھے اور دوسری طرف دنیا کے سب سے بڑے جنرل خالد بن ولید کھڑے تھے۔ پہلے حضرت عمر رضی اللہ نے فرمایا کہ خالد، تم نے جو کیا ہے وہ دنیا میں آج تک کوئی بھی نہیں کر سکا، لیکن یاد رکھو جو بھی ہوتا ہے وہ صرف اور صرف اللہ کرتا ہے۔ یہ ان دونوں گریٹ پرسنالٹی کے درمیان ایک بہت ہی فرینک ڈسکشن تھی۔ جیسے خالد بن ولید نے حضرت عمر رضی اللہ سے کہا کہ آپ نے میرے ساتھ یہ جو کیا ہے اچھا نہیں کیا،